हुई, रात लेट नाइट तक प्रोसीडिंग हुई और इस तरह से अजीम जज जिनको नून लीग हमेशा याद रखेगी कि एक अजीम जज थे, जज कुदरतुल्लाह, उन्होंने 2 दिन में 48 घंटों के अंदर अंदर पूरा ट्रायल कंप्लीट किया, जिस पे मियां गुल हसन औरंगज़ेब हैरान हो गए कि कैसे कोई जज ये कर सकता है। तो यानी ये अबुल हसनात साहब को भी क्रॉस कर गए हैं जज कुदरतुल्लाह साहब, जिस तरह से उन्होंने इद्दत केस का फैसला सुनाया। ये चीज़ें कभी नहीं भूलेंगी, ये बिल्कुल तारीख में लिखी जाएंगी। कौन कौन सा जज था, कैसे हुआ, पता तो सबको है कि किसने कराया, लेकिन कौन कौन आगे इस्तेमाल हुआ, किस तरह से हुआ, वो ज़ाहिर है सारे नाम लिखे जाएंगे। तो एक सुनहरी अल्फाज में इनका नाम लिखा जाएगा, सुनहरी हरूफ में इनका नाम लिखा जाएगा कुदरतुल्लाह साहब का। उसके बाद अब देखें इसकी इंपॉर्टेंस ये है। अच्छा, इसमें एक खबर मनिका साहब को एक मुक्का कहें, थप्पड़ कहें, वो मारा गया और उसमें एक FIR भी हुई। अब आप इस FIR का भी हवाला दिया सलमान राजा साहब ने। अब आप इस FIR में देखें कि मतलब कितनी भोंडी किस्म की FIR दी गई। और आगे चल के मैं आपको एक और चीज़ बताऊंगा कि ये इद्दत केस वाला फैसला क्यों इंपॉर्टेंट है। और अगले ये भी आपको बता दूं कि 4-5 दिन में इमरान खान साहब की एक और केस में गिरफ्तारी डाल दी जाएगी। उसकी वजह यह है कि अगर ये सज़ा तो मुअत्तल होनी है, क्योंकि इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, कुछ देर बाद जो है वो जज जो अफजल मजोका है वो समाअत करने जा रहे हैं सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त पर। क्योंकि 2 चीज़ें होती हैं, एक होती है मेन अपील, एक होती है कि उसके साथ दरख्वास्त होती है कि जब तक आप मेन अपील नहीं सुनते तब तक सज़ा मुअत्तल कर दें। तो यहाँ पे सज़ा मुअत्तल इमरान खान की और बुशरा बीबी की होनी है। वो मुझे नहीं लगता कि वो डिसमिस करेंगे, या वो कर भी दें तो बहरहाल मेन अपील 1 माह में डिसाइड होनी है। और 1 माह में जब डिसाइड होनी है तो PTI और इमरान खान साहब, बुशरा बीबी साहब ज़हनी तौर पर तैयार है कि अफजल मजोका जिनको सेलेक्ट किया है चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब, के वो हमारी दरख्वास्त मुस्तरद करेंगे, ज़हनी तौर पर वो तैयार हैं। और फिर वो कहते हैं कि हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट आएंगे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ये सारा केस तबाह और बर्बाद हो जाएगा। और ख़ुद राना सनौल्ला ये बात कहते हैं कि इन केसेस ने और ख़ास तौर पर इद्दत केस के फैसले ने नून लीग को डैमेज किया और इमरान खान को फ़ायदा हुआ 8 फरवरी को। आप अंदाज़ा लगाएं, ये अल्लाह के फैसले हैं कि बंदे क्या मंसूबा बनाते हैं, अल्लाह की ज़ात क्या करती है। बंदों ने प्लान ये किया कि इमरान खान के ऊपर इद्दत केस बनाया जाए और इससे इमरान खान की बदनामी होगी, इमरान खान की तज़यीक होगी, तौहीन होगी। हाँ, ये ज़रूर है कि इमरान खान के आसाब पे सबसे बड़ा जो वार था वो इद्दत केस था। मैं हर वीडियो में आपको बताता हूँ और इसलिए वीडियो में ये बताना अपना फ़र्ज़ समझता हूँ कि जब जब इस केस की बात हो तो आपको ये याद दिलाया जाए, आपको बताया जाए और फिर आपके जहन में ये रहना चाहिए कि ये वो केस है। जब मैंने भी इस केस को सुना अदालत में खड़े होकर, तो बड़ी मुश्किल सूरत हाल थी कि हम एक ऐसे मुल्क के अंदर रहते हैं जिसमें मामलात इस नहज तक चले जाएंगे कि एक खातून के जो पर्सनल इश्यूज़ होते हैं उनको जिस तरह से डिस्कस किया गया और बताया गया कि जी कितना जो है वो साइकिल होता है, कम से कम इतने दिन का साइकिल होता है, ज़्यादा इतने दिन का साइकिल होता है, अगर इससे ज़्यादा दिन हो जाएंगे तो फिर ये बीमारियाँ होंगी, इससे कम दिन होंगे तो ये बीमारियाँ होंगी। मतलब ये सारी करने का मकसद सिर्फ इमरान खान के को आसाबी तौर पर तोड़ना था, लेकिन वो नहीं टूटा। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि इमरान खान के सामने जब ये सारी बातें की गई होंगी तो क्या गुजरी होगी उनके ऊपर। और यही वजह है कि इमरान खान कभी नहीं ये चीज़ें भूलेंगे। और ये जो बातें होती हैं ना हमारे मुल्क के अंदर, और ख़ास तौर पे तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों को बड़ा शौक़ है फ़तह मक्का की मिसाल कायम करने का। ये मुल्क फ़तह मक्का की मिसाल से ठीक नहीं होगा, ये मुल्क एहतसाब से ठीक होगा। और ऐसे कानून बनाने पड़ेंगे कि जो इस तरह के मामलात में मुलविस लोग थे उनको चौकों और चौराहों पे लटकाया जाए, उल्टा लटकाया जाए और इनको फांसियां दी जाएं, तब ये मुल्क आगे बढ़ेगा। जो चोर हैं, डाकू हैं, लुटेरे हैं, इनका एहतसाब कड़ा किया जाए। जिन्होंने इस मुल्क के साथ खिलवाड़ किया है, जो इस मुल्क को यहाँ तक लाए हैं, जिन्होंने 2 साल में इस मुल्क की तबाही और बर्बादी में अपना किरदार अदा किया है, जिन्होंने झूठे केसेस बनाए हैं, जिन्होंने झूठे फैसले सुनाए हैं, जो इस्तेमाल हुए, इन सबको कड़ी सजाएं देंगे तो तब ये मुल्क आगे बढ़ेगा। नहीं देंगे तो फ़तह मक्का मॉडल के साथ ये मुल्क नहीं चल सकता। वो और दौर था, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात थी जिन्होंने माफ़ किया और उनका फिर उसमें उसका जो असर हुआ। लेकिन ये अब हमारा ये जो है ना, ये फ़तह मक्का वाला मॉडल यहाँ पे नहीं चलेगा। यहाँ पे कड़ा एहतसाब करना पड़ेगा और हर एक को अकाउंटेबल ठहराना होगा। और जो इस दुनिया से चले गए हैं कब्रों में, उनको कब्रों से निकाल के लटकाना पड़ेगा। ऐसे कानून बनाने पड़ेंगे तब ये मुल्क आगे बढ़ेगा, वरना ये मुल्क कभी भी आगे नहीं बढ़ सकता। ये और खुदा न खासा पीछे जाएगा और नुकसान है हमारा कि अगर हमारा मुल्क इस तरह से पीछे जाएगा। अच्छा, वो जो FIR थी उसमें आप अंदाज़ा लगाएं कि कितना जो है वो इसमें एक भोंडी FIR थी। अच्छा, वीडियो में एक वकील ने तो मुक्का मारा है या थप्पड़ मारा है, कुछ भी आप कहें, जो कि नहीं मारना चाहिए था। मेरा ज़ाती ख्याल है कि इस हद तक नहीं जाना चाहिए, कानून हाथ में नहीं लेना चाहिए। अभी भी अगर मैं ये कह रहा हूँ कि चौकों और चौराहों पे फांसियों पे लटकाया जाए, कब्रों से निकाल के लटकाया जाए, तो वो मैं कह रहा हूँ कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक कानून साजी करें, आइन में तरमीम करें, जो भी करें। अच्छा, उसके बाद ये कहते हैं जनाब कि समाअत शुरू हुई तो अदालत के बाहर, पहली मैं आपको नहीं सुना रहा कि पहली लंबी चौड़ी बात थी। वो कहते हैं जी समाअत शुरू हुई तो अदालत के बाहर मर्द व ज़न, वकला और कुछ नामालूम प्राइवेट अशखास जमा होना शुरू हो गए और इमरान खान के हक़ में नाराबाजी शुरू कर दी।
بوقت تقریباً 11:50 بجے دن خاور منیکا عدالت میں پیشی کے بعد اندر موجود تھے تو کافی تعداد میں مرد و زن وکلا اور وہ اکٹھے ہو گئے اور ایڈوکیٹ جو ہے وہ فتح اللہ برکی جو ہے وہ قیادت کر رہے تھے۔ جیسے ہی پیشی کے بعد کمر عدالت سے باہر آئے تو ایڈوکیٹ فتح اللہ برکی نے بلند آواز میں للکارا کہ اس نے آج ہمارے قائد عمران خان کے خلاف گواہی دی ہے، اس کو آج زندہ نہیں چھوڑنا۔ اسی اثناء میں ایڈوکیٹ فتح اللہ برکی نے خاور منیکا کی گردن پر پیچھے سے زوردار مکہ مارا اور نعیم حیدر پنجھوتا ایڈوکیٹ اور ایڈوکیٹ علی اعجاز بٹر نے خاور منیکا کی کمر پر زوردار مکے مارے۔ حالانکہ یہ بالکل جھوٹ ہے، بکواس ہے، ویڈیو موجود ہے، وہاں رپورٹرز نے گواہی دی ہے کہ کوئی کسی طرح کا یہ نہیں تھے دونوں، نہ علی اعجاز بٹر تھے نہ نعیم حیدر پنجھوتا تھے۔ ہاں فتح اللہ برکی نے بالکل مکہ مارا ہے، اس میں کوئی شک نہیں اور وہ ایکسیپٹ بھی کرتے ہیں۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جیسے خاور منیکا کو یہ انہوں نے مارا کمر پہ اور گردن میں، جس سے وہ زمین پر گر گیا اور دیگر وکلا جن میں ایڈوکیٹ عثمان ریاض گل، اب آپ اندازہ لگائیں عثمان ریاض گل سینئر وکیل ہیں، پروفیشنل وکیل ہیں، لائق وکیل ہیں، زبردست شخصیت کے مالک ہیں، وہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ تو اونچی آواز میں کسی سے بات نہیں کر سکتے، اتنے زبردست ان کا ایک مزاج ہے، کردار ہے، اتنے وہ سلجھے ہوئے ہیں، لائق وکیل ہیں، دلائل سخت دیتے ہیں، لیگل بات کرتے ہیں، قانونی بات کرتے ہیں، زبردست کیس لڑتے ہیں، وہ بھاگنے نہیں دیتے، پکڑتے ہیں، لیکن وہ ایسے نہیں ہے کہ وہ کسی سے اونچی آواز میں بھی بات کریں۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں جناب کہ ایک تو عثمان ریاض گل، ان کے ساتھ ہے ایڈوکیٹ مرزا عاصم بیگ، ایڈوکیٹ سید وخان اور ایڈوکیٹ زائد بشیر ڈار، ایڈوکیٹ انصر محمود قیانی، یہ معلوم ہوئے اور یہ جناب اس میں انہوں نے پھر اس کے بعد انہوں نے کہا 15-20 نامعلوم مرد و زن وکلا تھے، پرائیویٹ لوگ تھے جنہوں نے احاطہ کچہری میں خوف و ہراس اور دہشت پھیلائی اور گالم گلوچ کیا، زد و گوب کرتے ہوئے احاطہ عدالت میں خاور منیکا کو زبردستی روک کر لاتوں، مکوں اور گھونسوں سے مارتے رہے اور بلوا کیا اور باقی ساتھیوں کو بھی بلوا کرنے کے لیے بلا لیا۔ اس کے بعد پولیس والوں سے انہوں نے کس سے جناب وحید اللہ سے اور ارشاد حسین سے سرکاری اسلحہ چھین کر چلانے کی کوشش کی، جو کہ پولیس نے بہت مشکل سے واپس لیا، یہ بھی نہیں ہوا۔ CCTV کیمرے پوری عدالت میں لگے ہوئے ہیں، سب جھوٹی FIR۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ اس طرح حاضر عدالت آئے اور تشدد کیا، اسلحہ چھینا، فلاں فلاں، یہ کیا، دہشت پھیلائی، عدالتی فیصلوں پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی، سائلین کو میں خوف پھیل گیا اور یہ ہوا وہ ہوا، اور پھر اس کے بعد پولیس کے ساتھ بھی دست و گریباں ہوئے۔ فتح اللہ برکی نے کانسٹیبل خالد کی وردی پھاڑ دی، سرکاری اسلحہ چھینا اور کو چلانے کی کوشش کی۔ ایک نامعلوم وکیل نے محمد رفیق سے اور گلفام سے اور فلاں فلاں، یہ سارے انہوں نے نام لکھیں اور ان کو جان سے مارنے کی کوشش کی، ان کو خاور منیکا کو، اور یہ ساری کہانی لکھ کے اور ان ساروں کو نامزد کر دیا، 780 کی FIR کاٹ دی۔ اسی لیے وہ کہتے ہیں نا کہ وہ جو رؤف حسن صاحب ہیں ان کو بلیڈ ماری گئی، قاتلانہ حملہ ہوا، وہاں پہ 780 نہیں لگا، یہاں پہ 780 لگ گیا، تو یہ سارا کچھ ہوا۔ اب دیکھیں یہ کیس اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ اگر عمران خان صاحب کی آج ہی ہو سکتا ہے اس پہ فیصلہ ہو جائے، کل فیصلہ ہو جائے، اگر عمران خان صاحب کی اور بشرا بی بی صاحبہ کی سزا معطل ہو جاتی ہے تو پھر عمران خان اس وقت کسی اور کیس میں گرفتار نہیں ہے، اس لیے عمران خان کو اگر اندر رکھنا ہے تو اگلے ہو سکتا ہے آج ان کو گرفتاری ڈال دی جائے، کل گرفتاری ڈال دی جائے، پرسوں گرفتاری ڈال دی جائے، کیونکہ عمران خان صاحب اس کیس کے بعد ان کو اندر رکھنا ممکن نہیں ہوگا۔ اگر آج یا کل عدالت ان کی سزا معطل کر دیتی ہے تو بشرا بی بی تو رہا ہو جائیں گی کیونکہ ان کے اوپر کوئی اور کیس نہیں ہے، لیکن عمران خان صاحب بھی رہا ہو جائیں گے کیونکہ ان کے اوپر کوئی اور کیس نہیں ہے۔ لیکن اگر عمران خان کو اندر رکھنا ہے تو پھر ضروری ہے کہ آج کل میں کسی بھی وقت عمران خان صاحب کی ایک اور کیس میں گرفتاری ڈال دی جائے گی، اور اس کی وجہ میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ اس لیے اس کی وجہ یہ ہے کہ آج کل کسی بھی لمحے یہ جو عدت کیس ہے اس کی سزا معطل ہو سکتی ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ درخواست سزا معطل کرنے کی درخواست وہ مسترد کر دیں کہ ہم کیونکہ مین اپیل سن رہے ہیں تو 1 مہینے میں تو ویسے فیصلہ ہونا ہے تو ان کو کیا رہا کرنا ہے وہ ایک الگ بات ہے، لیکن اگر اس میں سزا معطل ہونی ہے یا ہونے جا رہی ہے یا جج کو سب کو مل گئی اجازت، تو قانون نے اجازت دے دی، ان کو آئین نے اجازت دے دی کہ ان کو عمران خان صاحب کی سزا معطل کر دوں، تو پھر ضروری ہے کہ عمران خان صاحب کی کسی اور کیس میں گرفتاری ڈالی جائے گی، کیونکہ 5 کیسوں میں عمران خان صاحب ٹوٹل گرفتار تھے، سائفر میں بری ہو چکے ہیں، القادر میں ٹرائل ضرور چل رہا ہے لیکن سزا ان کی معطل ہو چکی ہے، توشہ خانہ میں ان کی سزا معطل ہو چکی ہے، اور جو ہمایوں دلاور والا توشہ خانہ ہے اس میں سزا معطل ہو چکی ہے، ایک کیس میں اس وقت وہ گرفتار ہیں عدت والا، اس کا اب سزا معطل ہونے جا رہی ہے۔ تو بہرحال میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے پورا پلان برباد کر دیا ہے جو کئی ماہ تک اس کو لٹکایا جانا تھا۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔